अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज का हमारा मौजू वाटर मिलन, जिसको हम उर्दू में तरबूज कहते हैं। अरबी नाम इसका बतीख था। अब अरब इसको हब के नाम से पुकारते हैं और बतीख अरबी में तरबूज को अब कहा जाता है। लेकिन सही जो अरब लुगत जो थी उसके अंदर तरबूज को बतीख कहा जाता था। नाजरीन, इसके बेशुमार फ़ायदे हैं। जैसा कि आप सबको मालूम है कि ये एक गर्मियों का फल है और ये बहुत मुफीद फल है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस फल को खाया, पसंद किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ख़ास बात बताई जो मेडिकल एतबार से, साइंसी एतबार से आज भी वो अटल हकीकत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तरबूज की ठंड को खजूर मारती है और खजूर की गर्मी को तरबूज की ठंड मारती है। यानी दोनों ये फल गर्मियों के हैं और इसके बेशुमार फ़ायदे हैं। तो नाज़रीन, मैं इसके मुतालिक आपको बताऊंगा कि क्या शुगर के मरीज़ भी इसको खा सकते हैं या नहीं खा सकते। तो नाज़रीन, इससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि आप मेरे वीडियो देखते हैं, पसंद करते हैं, थैंक यू वेरी मच। आपसे दरख्वास्त है कि जो वीडियो आप पसंद करते हैं वो अपने फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर करें ताकि आपको भी उसका अजर मिले। मेरी वीडियो का मकसद अवामुन्नास की खिदमत है और कुछ ऐसे मेरे वीडियोस भी हैं जिनका मकसद ये होता है कि आप दवाइयों से बचें और आप खुराक से इलाज करें। तो नाज़रीन, मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। थैंक यू सो मच। बहुत सारे नाज़रीन मेरी वीडियोस तो देख लेते हैं लेकिन मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहे होते, तो उनसे मेरी ख़ास दरख्वास्त है कि प्लीज़ आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए ताकि मुझे भी उसका फ़ायदा हो। तो नाज़रीन, तरबूज जो है वो एक ऐसा फल है जिसमें बहुत सारे विटामिन्स पाए जाते हैं। तरबूज में वाटर काफ़ी मिक़दार में होता है। यानी गर्मियों में अक्सर लोगों को डिहाइड्रेशन होती है, तो ये पानी की कमी को भी पूरा करता है। इसमें विटामिन सी, प्रोटीन, पोटाशियम और विटामिन बी और भी कई विटामिन इसमें पाए जाते हैं जो हमारी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। तो नाज़रीन, तरबूज जो है वो, जैसा कि मैंने आपको कहा कि ये गर्मियों का फल है और गर्मियों में अगर आप ये खाते हैं तो गर्मी के असरात से आप महफूज रहते हैं, डिहाइड्रेशन से आप महफूज रहते हैं। और दूसरा, तरबूज में जो नाज़रीन तबी तौर पर जो इसका असर होता है वो निज़ाम हज़म पर बहुत ज़्यादा है। यानी तरबूज आपकी कब्ज़ को ख़त्म करता है और जिनका निज़ाम हज़म सुस्त होता है, भूख में कमी होती है, तो उनकी ये भूख बढ़ाता है। मैदे की जलन और एसिडिटी को भी ये कम करता है। अब तरबूज का फंक्शन क्या होता है कि जब हम खाते हैं तो ये मैदे और आंतड़ियों की जो कसाफ़तें होती हैं उसको ये साफ़ कर देता है। यानी उसको बिल्कुल एकदम से जो ऐसे मादे जो हमारी सेहत के लिए नुकसानदेह होते हैं, ये उनको खारिज कर देता है। इसी तरह नाज़रीन, जो एक्सक्रीटरी सिस्टम में यूरिनरी ट्रैक है हमारा, तो ये पेशाब आवर है। इससे पेशाब की मिक़दार बढ़ती है और हम जो हमारे पास किडनीज स्टोन के पेशेंट्स होते हैं, हम उन सबको कहते हैं जी आप तरबूज खाएं। और तरबूज काफ़ी मुआविन साबित होता है पत्थरियाँ निकालने में। यानी पत्थरियाँ निकालने में भी ये मुआविन और मददगार होता है। तो लिहाजा जो पत्थरी के जो पेशेंट्स हैं, मरीज़ हैं, इसको ज़रूर खाना चाहिए।
اب ناظرین، کیونکہ یہ ایکسکریٹری سسٹم سے فاسد مادوں کو خارج کرتا ہے، تو اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ یہ آپ کے کلر کو صاف کرتا ہے، کلر کو فیئر کرتا ہے، چہرے کو خوبصورت کرتا ہے۔ اور دوسری بات ناظرین، تربوز میں جو پائی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ اس میں نائٹرک آکسائڈ ہوتا ہے اور وٹامن سی ہوتا ہے، جو بلڈ تھنر کا بھی کام کرتا ہے۔ اب نائٹرک آکسائڈ جو ہوتا ہے وہ جن کی آرٹیریل پولرائزیشن ہوتی ہے، جن کی آرٹریز نیرو ہو رہی ہوتی ہیں، تو یہ وٹامن سی اور نائٹرک آکسائڈ جو ہے یہ اس پولرائزیشن کو نکالنے میں مددگار ہوتے ہیں یا کم کرنے میں مددگار ہوتے ہیں۔ ناظرین، اگر کسی بھی مریض میں خون کی کمی ہے، کمزوری ہے، تو یہ اس کمزوری کو بھی دور کرتا ہے۔ اور خاص طور پر معدے کے وہ مریض جن کو معدے کی اکثر شکایت رہتی ہے، ان کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ اس تربوز کے ساتھ ادرک اور تربوز کا جوس بنا کر پئیں۔ ادرک کا ایک ٹکڑا پڑا اور تربوز، اس کا جوس بنا کر اگر آپ دیں تو مریض کو گیسز وغیرہ سے اور معدے کی جلن اور اس سے ایسیڈیٹی سے بھی افاقہ ہوتا ہے۔ تو ناظرین، مختصر سا یہ میں نے بتایا ہے تربوز کا آپ کو کیا فائدہ ہوتا ہے۔ دوسری بات یہ ناظرین، جو شوگر کے مریض ہیں وہ ڈرتے ہیں کہ نہیں کھانا چاہیے، اس سے شوگر بڑھتی ہے۔ یہ غلط ہے، اس سے شوگر نہیں بڑھتی، بلکہ شوگر کے جو مریض ہیں ان سب کے فروٹس وغیرہ کو بند کر کے ان مریضوں کا امیون سسٹم تباہ کیا جاتا ہے۔ جب ان کی قوت مدافعت بالکل کمزور ہو جاتی ہے تو پھر وہ طرح طرح کی دوسرے امراض میں بھی مبتلا ہوتے ہیں۔ تو ناظرین، اس کے لیے ضروری ہے کہ جو شوگر کے مریض ہیں وہ ہرگز یہ بات غور سے سن لیں کہ ان کو فروٹس کو ترک نہ کریں۔ میٹھا آپ کی امیونٹی کے لیے، قوت مدافعت کے لیے ضروری ہے۔ اور دوسرا، ہمارے ڈاکٹر حضرات جو ہیں وہ شوگر کے مریضوں کو ڈراتے ہیں کہ آپ یہ میٹھا ہے، اتنا سا کھائیں اور تھوڑا سا کھائیں، اور یہ سب غلط بات ہے، کیونکہ فروٹس میں فرکٹوز ہوتا ہے اور سیکروز ہوتا ہے۔ فرکٹوز اور سیکروز سے کبھی شوگر لیول نہیں بڑھتا، یہ بات تجربات اور تحقیق سے ثابت ہے۔ بلکہ جو نیوٹریشن کے جو ایکسپرٹس ہیں ان کی جو کلینکل سٹڈیز ہیں 66 ممالک میں ہزاروں پیشنٹس پر ہیں، تو اس میں انہوں نے یہی بتایا ہے کہ فروٹ سے جو ہے نا آپ کا گلوکوز لیول نہیں بڑھتا۔ اب یہ وہم میں ڈال دینا کسی مریض کو، خاص طور پر شوگر کے پیشنٹ جو بیچارے، کیونکہ شوگر ایک خطرناک مرض ہے، اس میں مبتلا ہوتے ہیں، تو ان کے لیے اور زیادہ ہم مشکلات میں اضافہ کرتے ہیں۔ شوگر کے مریض اگر 3-4 قسم کا فروٹ صبح اٹھ کے کھائے تو یہ ان کا شوگر کا علاج بھی بن جاتا ہے۔ تو ناظرین، بالکل شوگر کے پیشنٹ کے لیے پیغام ہے، پلیز آپ اس کو کھائیے اور اس سے ڈرنے کی بالکل کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اس سے آپ کی شوگر نہیں بڑھے گی۔ شوگر آپ کی پیک فوڈ سے اور سفید چینی سے بڑھتی ہے یا میٹھا بہت زیادہ کھانے سے بڑھتی ہے، تو لہٰذا آپ بالکل اس کو بلا خوف اس کو لیجئے۔ اور ناظرین، اتنی مختصر سی بات کے ساتھ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔